ट्रंप की जो स्टनिंग और गैर मामूली विक्ट्री है और अब उसका जो इम्पैक्ट है ग्लोबल पॉलिटिक्स के ऊपर, मईशत के ऊपर क्या होगा। ट्रंप सदर बन गए हैं और जिस तरीके से वो सदर बने हैं तो लगता है कि पहले के मुकाबले में अब उनके पास बहुत ज्यादा ताकत होगी, वेल प्रिपेयर्ड भी होंगे। तो जो उनकी तरजीहात हैं, जो मईशत की बात कर लेते हैं, मसलन वो कहते हैं कि वो टैरिफ इंपोज करेंगे अक्रॉस द बोर्ड 10 to 20% इंपोर्ट टैरिफ, और चीन की जहां तक बात है अप टू 60% टैरिफ इंपोज करेंगे। स्ट्रैटेजी है, उन्होंने अपनी किताब में भी ये लिखा है और कंसिस्टेंटली बिजनेस में भी फॉलो करते आए हैं। वो ये है कि ही विल इम्पैक्ट जो है वो मैक्सिमम बार्गेन, मैक्सिमम लेवरेज लेने की कोशिश करते हैं किसी भी दूसरी तरफ से। तो चीन का जहां तक ताल्लुक है, मैं समझता हूं कि वो अग्रेसिव पोस्चर अपनाएंगे टैरिफ लगाने के लिए, लेकिन उसके साथ साथ डील करने की भी कोशिश करेंगे जो उनको बेहतर डील लगे। तो शॉर्ट टर्म में हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दुनिया में अगर ये टैरिफ लग गया तो एक ट्रेड वॉर छिड़ेगी, और उम्मीद लोगों की यह है कि ना सिर्फ चीन के अंदर बल्कि उसका जो इम्पैक्ट है वो यूरोपियन यूनियन पे भी लगेगा। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। दूसरी तरफ से छोटे ममालिक की तरफ से भी एक तरह से टैरिफ्स लगने लगेंगे, तो ग्लोबल इकोनॉमी के लिए बहुत बड़ा रिस्क है इस वक्त। जैसा अगर ये ट्रेड वॉर शुरू होती है जिसके काफी चांसेस हैं, तो यूरोप को आप किस बास्केट में देखते हैं? क्या यूरोप जो है वो चाइना के साथ मिलकर कोई काउंटर पॉलिसी बनाएगा, या फिर वो जिस तरह अभी उसने लास्ट टाइम किया था वो उसने नेगोशिएट करने की कोशिश की अमेरिका के साथ? मुझे लगता है कि यूरोप जो है वो अमेरिका के साथ नेगोशिएट करने की कोशिश करेगा। उसकी दो वजूहात हैं। नंबर एक तो ये कि अमेरिका और यूरोप का जो मसला है तिजारत के इशू पर चीन के साथ, वो एक तरह से दोनों को एक ही मसला आ रहा है कि चाइना की प्रोडक्ट बहुत सस्ती है। वो कहते हैं एक्सेस कैपेसिटी की वजह से चाइना डंप करता है प्रोडक्ट हमारे ममालिक में, और उसकी वजह से हमारे यहाँ इंडस्ट्री और मैन्युफैक्चरिंग को नुकसान होता है। तो इस तरफ अमेरिका और यूरोप मेरे ख्याल में साथ खड़े होंगे। दूसरा बड़ा इशू यूरोप के लिए यह है कि अगर वो एक पॉलिसी अपनाता है जहां वो चीन के साथ जाता है और अमेरिका की मुखालिफत करता है इस ट्रेड वॉर के अंदर, तो रशिया यूक्रेन का जो मामला है जहां जियोपॉलिटिक्स आ जाती है, वहां पे भी उनको फिर अमेरिका की तरफ से मसाइल पेश आएंगे, जिसकी वजह से मैं समझता हूं कि फ्रांस और जर्मनी बिलखुसूस जो हैं वो वॉशिंगटन से पहले बात करने की कोशिश करेंगे और बीजिंग से शायद बाद में जाएं। उज़ैर साहब, अगर जिस तरह भी प्रेसिडेंट इलेक्ट ट्रंप कह रहे हैं कि वो जो यूक्रेन वॉर है वो खत्म करवा देंगे, तो अगर यूक्रेन वॉर खत्म हो जाती है एज पर हिज इलेक्शन प्रॉमिस, तो उसके बाद क्या सिचुएशन फिर भी यही रहेगी जो आपका एनालिसिस, या फिर वो डिफरेंट हो सकती है? देखिए, यूक्रेन वॉर किस तरह वो खत्म करवाते हैं अभी ये देखना बाकी है। मेरा जो एनालिसिस है वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप चाहेंगे तो कि बातचीत हो यूक्रेन और रूस के दरमियान, और उसके साथ साथ वो यूरोप पे प्रेशर डालें कि अगर आपने अपने कॉन्टिनेंट की दिफा में काम अमेरिका की जरूरत है तो आप भी अपना पैसा खर्च करें, अपनी कैपेसिटी बढ़ाएं। नंबर एक। नंबर दो, वो बातचीत करते हुए ये नहीं चाहेंगे कि किसी तरह एक ऐसी डील हो जाए रूस के साथ जहां यूक्रेन जंग हार पड़े, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ये भी नहीं चाहेंगे कि वो अमेरिका के ऐसे सदर हों जो जंग हार जाएं यूक्रेन के अंदर और उसके बाद जो है ये जंग और आगे बढ़े। तो मुझे लगता है कि वो पहले कोशिश करेंगे पुतिन के साथ बात करने की, लेकिन ये एक रास्ता ये भी अपना सकते हैं कि पहले वो यूक्रेन की थोड़ी और ज्यादा सपोर्ट करें लेवरेज बढ़ाने के लिए, ताकि वो पुतिन को बताएं कि मैं तैयार हूं और ज्यादा स्टेक्स बढ़ाने के लिए, और अगर आप टेबल पे आना चाहते हैं तो बेहतर है, ना आए तो मैं और सपोर्ट करूंगा। तो मुझे लगता है ये इतना आसान नहीं होगा और इतना सिंपल नहीं होगा कि वो आते के साथ ही कह दें कि जंग खत्म और यूक्रेन को हम खुदा हाफिज कह रहे हैं। एक और चीज इसके अंदर नाजरीन के लिए समझने की यह है कि यूक्रेन के इशू के ऊपर कांग्रेस और सेनेट के अंदर भी बहुत सपोर्ट पाई जाती है, बिलखुसूस सेनेट के अंदर दोनों तरफ से, रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स की साइड पे। तो वहां भी सदर ट्रंप को अपनी कांग्रेस को भी कॉन्फिडेंस में लेना पड़ेगा पहले कि स्ट्रेटजी है क्या, और हम किस तरह जो है पुतिन को कन्विंस करें कि वो टेबल पे आके मुज़ाकरात करे और ये जंग और ज्यादा एक्सपेंड ना हो। उज़ैर साहब, पाकिस्तान की अगर आप बात करें, ये दो कि हम ग्लोबल जो फाइनेंशियल सारा निज़ाम है उसमें तो हमारा एक बड़ा छोटा सा रोल है, लेकिन ये भी हमें पता है कि अमेरिका एक्सपोर्ट की अगर बात करें पाकिस्तान की तो सबसे बड़ी वो डेस्टिनेशन है। अगर इनिशियली वाकई कुछ टेम्परेरी ही सही ये टैरिफ इंपोज होते हैं तो ये पाकिस्तान के लिए तो अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि बिकॉज पाकिस्तान को डेस्परेटली जरूरत है डॉलर्स की अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने की। जी बिल्कुल, और शायद पाकिस्तान के ऊपर अगर डायरेक्ट टैरिफ लगता भी नहीं है तो इम्पैक्ट ट्रेड वॉर का पाकिस्तान पे जरूर आएगा, और वो इस तरह आएगा कि टैरिफ लगने से
امریکی جو ہاؤس ہولڈز ہیں جو پاکستان کی ایکسپورٹس خریدتے ہیں جن میں ٹی شرٹس، تولیے، بیڈ نیٹنگ ایٹسٹرا یہ سب شامل ہیں، ان کے اوپر ایسٹیمیٹ اکانومسٹ کر رہے ہیں کہ سالانہ $3,000 سے $4,000 کا بوجھ پڑ سکتا ہے ان ٹیرفس کی وجہ سے جو چین پہ صدر ٹرمپ کہہ رہے ہیں میں لگاؤں گا. تو ان کے پاس ظاہر ہے قوت خرید جو ہے وہ کم ہو جائے گی، جس کی وجہ سے وہ چیزیں خریدنا اور کم کر دیں، اور اس وجہ سے پاکستان کو جو ہے اس کا نقصان ہوگا. اور پاکستان کی معیشت جیسے آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی لوگ ناظرین بھی جانتے ہیں کہ اس وقت ڈالر کی بڑی ضرورت ہے، تو پاکستان کی ایکسپورٹس پہ ہلکا سا بھی دھچکا لگے تو وہ خطرناک ہوگا. نمبر 2 اس کے اندر یہ کہ پاکستان جو ہے ریمیٹنسز جو پاکستان کی آتی ہیں امریکہ سے، کینیڈا سے، یورپین یونین سے، یہ بھی ایک بڑا اہم کردار ادا کرتی ہیں پاکستان کی معیشت کے اندر. تو اگر قوت خرید نارتھ امریکہ کے گھرانوں میں کم ہو رہی ہے تو اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ بھی ہم کہہ سکتے پاکستان کی ریمیٹنسز سے پڑے گا. یہ سیکنڈ آرڈر ایفیکٹ ہو سکتا ہے اس ٹریڈ وار کا پاکستان کے اوپر. صاحب اگر پاکستان کی اکانومی کو آپ دیکھیں نا، اس وقت 2 ہی جو ہے ریئل پازیٹیو سٹوریز ہیں جو واقعی ہے، جس کو آپ کو پروپیگیٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی کسی کو. وہ ایک ایکسپورٹس میں اب ایک اضافہ ہونا شروع ہوا ہے اور دوسرا فورن ریمیٹنسز میں. تو اگر یہ پالیسی شفٹ آتا ہے تو ڈیفینیٹلی امپیکٹ آئے گا. ایک اور جو چیز ہے وہ پاکستانیوں سے ریلیٹڈ ہے، جو ایٹ برتھ ایک نیشنلٹی کا رائٹ ہے یو ایس میں، اس کو ریورس کرنے کی بات ہوئی ہے. پھر جو امیگرینٹس ہیں ان کو واپس بھیجنے کا ان کا ایجنڈا پہلے بھی آ کے انہوں نے امپلیمنٹ کیا، پھر کرنے کی بات کریں. ہاؤ ڈو یو سی دس؟ دیکھیں یہ جو ہے بڑا دیکھنا پڑے گا کہ ان کی پالیسی کس طرح ہوتی ہے. یوزلی عموماً میڈیا کے اندر اسے فریم کیا جاتا ہے کہ جو لاطینی امریکہ سے، میکسیکو سے، السلوادور سے جو امیگرینٹس آتے ہیں انہیں ٹرمپ نکالیں گے. لیکن ڈیٹا جو ہمارے پاس موجود ہے پبلکلی اویلیبل، اس پہ نان لاطینی امریکہ کے جو ممالک ہیں، بھارت ہو گیا، اس میں پاکستانی ہو گئے، چینی ہو گئے، یہ بھی بڑی مقدار میں لیگلی انٹر کرتے ہیں سدرن بارڈر کے تھرو. تو اگر یہ ایشو بڑھے گا اور یہ ڈیپورٹیشن بڑھے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف انلیگل پاکستانیز جو امریکہ میں رہ رہے ہیں ان کے اوپر پریشر اور ہاتھ ڈالا جائے گا، بلکہ یہ بائیلیٹرل ریلیشن شپ کے اوپر بھی ایک طرح سے امپیکٹ ہوگا. کیونکہ ظاہر سی بات ہے اگر آپ نے 1000-2000 بندہ بھی پکڑا ہے تو اس کو آپ نے واپس پاکستان بھیجنا ہے، اس پہ سفارت کاری کا عمل ہے. تو یہ ساری چیزیں والیٹیلٹی کریٹ کر سکتی ہیں ریلیشن شپ کے اندر. عزیر صاحب، پاکستان آف کورس آفٹر یو ایس وڈرال فرام افغانستان کو اس کی ریلیونس نہیں ہے، لیکن آپ کے خیال میں پاکستان کو ایسا کیا کرنا چاہیے کہ پاکستان ریمینز ریلیونٹ اور پازیٹیولی؟ بیکاز ایک چیز تو ہمیں پتا ہے کہ اس وقت ہم IMF کے پروگرام میں ہیں اور یو ایس کی حمایت کی ہمیں سخت ضرورت ہے. اور پریویسلی آئی بلیو کہ ٹرمپ یہ کہتے رہے ہیں کہ وہ کوئی بھی IMF کا ایسا بیل آؤٹ پروگرام اس کی حمایت نہیں کریں گے جو چین کا قرضہ اتارنے کے لیے استعمال ہو. اگر چین اور امریکہ میں کشیدگی بڑھتی ہے تو ڈو یو تھنک کہ یہاں پر ایز اے لیوریج کے طور پر امریکہ یہ IMF کا پروگرام ہے پاکستان کے خلاف استعمال کر سکتا ہے انڈر ٹرمپ؟ میں سمجھتا کہ ڈائریکٹلی وہ امپیکٹ کرے گا IMF پروگرام. اور پچھلے کئی سالوں سے امریکہ کا انفلوئنس تو ہے IMF کے اندر، لیکن وہ ریلیٹیولی سپیکنگ 90s یا 80s کے مقابلے میں کم ہو گیا نمبر 1. اور پروگرام میں پاکستان آلریڈی ہے تو وہ ڈائریکٹ مجھے نہیں لگتا وہ اتنی پرائیورٹی بھی ہوگی ٹرمپ انتظامیہ کے لیے کہ وہ ایکشن لے. جہاں امریکہ چین کی جنگ، اسٹریٹجک کمپٹیشن کا ایشو پاکستان کی طرف آ سکتا ہے، میں سمجھتا ہوں وہ ڈیفینس ریلیشن شپ کی سائڈ پر ہے. ابھی کچھ ہفتوں پہلے بھی سینکشنز لگی تھی پاکستانی آرگنائزیشنز کے اوپر، اس کا ٹیمپو بڑھ سکتا ہے میں سمجھتا ہوں، بالخصوص ڈیفینس سیکٹر کے اندر پاکستان اور چین کا جو تعلقات ہیں اس کی وجہ سے. لیکن میں سمجھتا ہوں پاکستان، جہاں آپ نے سوال کیا پاکستان کو کیا کرنا چاہیے نیئر ٹرم میں، ہم کہہ سکتے ہیں پہلے 6-8 مہینوں میں اگلے سال کے، کوشش یہ کرنی چاہیے کہ پاکستان سعودی عرب اور UAE کے ساتھ جو ہے کوآرڈینیٹ کرے کہ اسٹریٹجی کیا ہوگی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ڈیل کرنے کی. اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ٹرمپ نے ابراہیم اکارڈز پہلے کیا اپنی پہلی ٹرم کے اندر، اور وہ واپسی چاہیں گے کہ خطے کے اندر جو یہ ایک طرح سے امن و امان کی بگڑتی ہوئی صورتحال ہے اس پہ قابو پایا جائے، اور وہ سعودی عرب اور ایمریٹس کے ساتھ انگیج کریں گے. تو پاکستان کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ UAE اور سعودی عرب کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے اسٹریٹجی پہ اپنی ایک پالیسی بنائے، تاکہ اس کی وجہ سے واشنگٹن کے ساتھ بھی ان کا ایک تعلقات گہرا ہو. کیونکہ اگر ٹرمپ کو یہ لگے گا کہ پاکستان بھی پازیٹیو کردار ان کے گول کے اندر اچیو کر سکتا ہے تو وہ سعودی عرب اور UAE کی بات بھی اس پہ سنیں گے.